पेښور प्रेस क्लब کې د یو پریس کانفرنس په موقع مولانا ګل نصیب خان او د جی یو آی فی نورو مرورو غړو په پاکستان تحریک انصاف کې ګډون اعلان کړی دی. په دې موقع مولانا ګل نصیب د جی یو آی د مشر مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د مختلفو سیاسي ګوندونو په جمهوري تحریک پی ډی ایم سخت نیوکه وکړه او ویل چې پی ډی ایم ولس مسترد کړی دی. हम इसी मुतालिबे के साथ पीटीआई के साथ बराबर के शरीक है। लॉन्ग मार्च का हमने हिमायत का ऐलान भी कर दिया है और अमलन शिरकत भी करेंगे। पीडीएम जब हिज़्ब इख्तिलाफ में थे तो लॉन्ग मार्च करते रहे और इलाहिदा करते रहे। पाकिस्तान पीपल पार्टी का इलाहिदा लॉन्ग मार्च था, मुस्लिम लीग नून का इलाहिदा लॉन्ग मार्च और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप का इलाहिदा लॉन्ग मार्च था। इसका मतलब यह है कि एक दूसरे पर एतमाद नहीं है। د جی یو آی ناراضه غړو اعلان وکړو چې د جی یو آی غړي علماء کرام او مذهبي مفکرین به په لوی شمیر کې د خپلو تورو او سپینو بیرغونو سره د عمران خان په لانګ مارچ کې برخه اخلي. यहाँ से केपी से जुलूस जाएगा लॉन्ग मार्च के लिए, लोग शरीक होंगे, अवाम शरीक होंगे। इसमें इंशाअल्लाह बड़ी तादाद जो है वो उलमाए किराम का होगा इंशाअल्लाह, और जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान इसमें भरपूर शिरकत जो है वो करेंगे। په دې موقع د تحریک انصاف لارښود اسد قیصر وویل چې تحریک انصاف د هیواد تر ټولو غوره ګوند دی او زیاته یې کړه چې د ازادانه او منصفانه انتخاباتو لپاره دوی د لانګ مارچ مؤثره کمپین پیل کړی دی. तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में सबसे मकबूल पार्टी है और इस वक्त आप ये देख रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाबात में जिस तरह नताइज आए और बावजूद इसके कि खान साहब इसमनी में भी नहीं जाना, फिर भी लोगों ने हमें एतमाद का वोट दिया और तमाम पार्टियों ने मुत्तफ़िका तौर पर अपने कैंडिडेट को सपोर्ट किया, लेकिन उनको बुरी तरह शिकस्त हुई. اسد قیصر وویل چې تحریک انصاف د دړکو او مخالفو تبلیغاتو نه بالا د خپلو اهدافو ترلاسه کولو لپاره د خپل منزل په لور روان دی. कि इस किस्म के हरबों से न हम डरेंगे न पीछे हटेंगे. हमारा जद्दोजहद कानूनी और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमारा जद्दोजहद है, हमारा फंडामेंटल राइट है और हम अपने स्ट्रगल जारी रखेंगे. مولانا ګل نصیب د پریس کانفرنس په دوران د تحریک انصاف له لوري ملک د نوو انتخاباتو غوښتنې ملاتړ وکړو او اعلان یې وکړو چې تحریک انصاف د غوښتنو پوره کېدو پورې به د دوی سره ولاړ وي. د کیمرامین محمد خالد سره حازم صافي، وحدت نیوز، پیښور.